अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू टीज योर ब्रेन विद शम्सा। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अब 2024 ख़त्म हो रहा है और इमेजिन हम 22nd सेंचुरी का एक क्वार्टर पूरा कर लेंगे 2025 में। तो इसका मतलब है हम पर ज़्यादा ज़िम्मेदारी है, ज़्यादा लर्निंग की ज़रूरत है और ज़्यादा अवेयरनेस की ज़रूरत है। तो मैंने कहा 2024 के एंड हो रहा है, तो लेट्स एंटर इन 2025 विथ मोर पॉजिटिविटी और उन गलतियों को हम ना दोहराएं जो हम अपने प्रोफेशनल एनवायरनमेंट में और वर्क प्लेस में करते रहे हैं, और जाने अनजाने में जो चीज़ें हम कर रहे हैं जो कि अप्रूव नहीं हैं। तो वो क्या चीज़ें हैं? वो है टाइप्स ऑफ शेमिंग। वी ऑल डू शेमिंग with our teachers, with other staff members। और वो किस तरह की शेमिंग होती है? एक है पब्लिक ह्यूमिलिएशन। पब्लिक ह्यूमिलिएशन क्या है? जब आप पब्लिकली सब लोगों के सामने, दूसरों के सामने किसी को क्रिटिसाइज़ करते हैं। ये मैनेजमेंट की तरफ से स्टाफ की तरफ भी हो जाता है, स्टाफ टू स्टाफ भी हो जाता है, कोऑर्डिनेटर जो हमारे मिडिल मैनेजर्स हैं उनकी तरफ से टीचर्स को हो जाता है। तो ये एम्बैरेसिंग है। हम टीचर्स को पब्लिकली एम्बैरस करते हैं और उनके पीयर्स के सामने, और एडमिन स्टाफ हैं उनको कुछ बोल देते हैं। तो इससे होता क्या है? इमोशनल डिस्ट्रेस। इट कॉजेस इमोशनल डिस्ट्रेस, लैक ऑफ कॉन्फिडेंस। बंदे का पूरा मोराल ही डाउन हो जाता है, चाहे वो कितना ही इफ़ेक्टिव टीचर हो, कितना ही इफ़ेक्टिव एडमिन स्टाफ हो, कोई भी हो, उसका मोराल डाउन होगा। नंबर 2, लेबलिंग एंड स्टीरियोटाइपिंग। हम किसी को लेबल कर देते हैं, ठीक है ना, कि भाई ये फलां बंदा ऐसा है। हर एक का पास्ट है, किसी सबसे गलतियां होती हैं, ठीक है। अब बंदा, टीचर्स हैं, जो भी स्टाफ मेंबर्स हैं, एडमिन हो या टीचिंग स्टाफ, वो अपने आप को इम्प्रूव कर रहे हैं तो उनको और मौका दें। हमने एक लेबल स्टिक कर दिया, उस लेबल को लेकर हम अपनी असम्पशंस रखते हैं और हम उनके बारे में इंफॉर्मेशन आगे भी पास ऑन करते हैं, ठीक है। हम उनको आगे बढ़ने का मौका नहीं देते उस लेबल की वजह से। नेक्स्ट है कंपैरिजन। दिस इज़ ऑल्सो अ टाइप ऑफ शेमिंग। जब हम एक टीचर को दूसरे टीचर से कंपेयर करते हैं, एक एडमिन स्टाफ को दूसरे एडमिन स्टाफ से कंपेयर करते हैं कि फ़लाँ ने तो देखें वो भी आपका ग्रेड लेवल टीचर है, वो भी आपके साथ ये ऑफिस में काम कर रहा है, तो वो देखें वो कितना इफ़ेक्टिवली कर रहा है, वो कितना पंक्चुअल है, वो देखें वो किस तरह करते हैं। आप कंपेयर ना करें। जब हम कहते हैं ना बच्चों को भी कंपेयर ना करें, तो अडल्ट्स के लिए भी यही रूल है। आप कंपेयर नहीं करें। हर एक की अपनी स्ट्रेंथ है, अपने चैलेंजेस हैं, उनको मौका दें कि उन स्ट्रेंथ्स को हाईलाइट करें, उन्हीं की स्ट्रेंथ से उनको आगे बढ़ने का मौका दें, और उनके जो चैलेंजेस हैं, उनके जो सर्कमस्टांसेस हैं, उनकी जो पर्सनैलिटी, उनका जो प्रोफाइल है, उस हिसाब से उनको मोल्ड करें और इम्प्रूव करने की कोशिश करें। नेक्स्ट है जो कि बहुत इम्पॉर्टेंट है, मैंने यहाँ SLT पे भी बहुत सुना है और अक्सर इंटरव्यूज़ में भी ये हो जाता है, डेमो के वक्त भी हो जाता है। जो हमारे एडमिन और मैनेजमेंट साइड के जो मेंबर्स हैं, वो जब इंटरव्यूज़ लेते हैं, डेमो लेते हैं, इवन स्टाफ रूम में भी हो जाता है बॉडी शेमिंग। किसका कौन सा साइज़ है, किसका किस तरह का वो कैरी कर रहा है अपने आप को, हिजाब है, हिजाब नहीं है, उसकी ड्रेसिंग कैसी है, उसका बॉडी वेट क्या है। इट हैज़ नथिंग टू डू विद द स्किल्स, प्रोफेशनल स्किल्स दैट पर्सन इज ब्रिंगिंग विथ हिम और हर। वो स्किनी है, वो जो भी है, वो कद में छोटा है, कद में बड़ा है, साइज, हाइट, वेट, दे डोंट मैटर एट ऑल। आपको देखनी है उनकी प्रोफेशनल स्किल्स। सो प्लीज़ प्लीज़, अगर कभी आपने, और इवन अगर आप कमेंट ना भी कर रहे हो, जब आप ऊपर से नीचे तक किसी को यूँ देखते हैं, दिस किल्स द पर्सन। हमारे पास कोई राइट नहीं है किसी को उनकी फ़िज़िकल जो अपीयरेंस है उससे उनको जज करना, ठीक है। नेक्स्ट है बुलिंग एंड हैरेसमेंट। रिपीटेडली अगर हम किसी को डिग्रेड कर रहे हैं, रिपीटेडली हम किसी पे कमेंट कर रहे हैं, रिपीटेडली हम किसी को यानी इनअप्रोप्रिएट रिमार्क्स दे रहे हैं, या उनको किसी ना किसी तरह ऐसा लग रहा है उनको नीचा दिखा रहे हैं, दिस इज़ बुलिंग।
دس از بلنگ اینڈ ہراسمنٹ, اور یہ کرائم ہے. دس از ٹوٹلی انیتھیکل. ٹھیک ہے. پھر آ جاتا ہے مائکرو اگریشن. کسی کے ریلیجن اور ریس کے حساب سے اگر ہم جج کر رہے ہیں, کوئی کسی بھی سیکس سے تعلق رکھتا ہے یا مائنورٹی ہے, کسی بھی ریلیجن, کوئی بھی ان کا فیتھ ہے, آپ کے پاس اگر وہ کام کر رہے ہیں, دے آل آر ایکول. دے ریلیجن, ریس, کچھ بھی وہ بیچ میں نہیں آنا چاہیے. آپ نے ایز اے پروفیشنل ان کو ہائر کیا ہے, آپ ان کا پروفیشنل سکلز دیکھیں, وہ کیا کرتے ہیں اپنی پرسنل لائف میں, کیسے وہ اپنی لائف جی رہے ہیں, کس طرح سے ان کی پریکٹسز ہیں اپنی پرسنل, وہ آپ کے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. تو یہ ہے مائکرو اگریشن. ہم کسی کو اگر ریلیجن سے کچھ وہ کر دیتے, ہاں فلاں تو بیکاز وہ لوگ اس ریلیجن سے تعلق رکھتے ہیں یا اس سیکس سے تعلق رکھتے ہیں. ہم بہت, میں کھلے الفاظ میں کہوں گی, شیعہ, سنی, ہمارے کرسچنس ہیں, ہمارے ہندوز ہیں, وہ کیا سیلیبریٹ کر رہے ہیں, ان کے کیا فیسٹیولس ہیں, ان کے ریلیجس تہوار کیا ہیں, ہمیں ان سے کچھ لینا دینا نہیں ہے. وی ہیو نو رائٹ ٹو جج دیم, وی ہیو نو رائٹ ٹو کمنٹ. اور یہ ہماری پروفیشنلزم میں آنا ہی نہیں چاہیے یہ بیچ میں. ٹھیک ہے. اینڈ نیکسٹ از رومرز پھیلانا. ہم گاسپ اینڈ رومرز, یہ اسٹاف روم میں بھی بہت ہوتا ہے, یہ آفیسز میں بھی بہت ہوتا ہے. ایک دوسرے کے بارے میں کچھ بولنا, کسی کی پرسنل لائف کو اچھالنا, فلاں کے ساتھ یہ ہوا, فلاں نے یہ کیا, اور کچھ بھی, کہ کل اس کے ساتھ یہ ہوا تھا, تم کو پتہ ہے. یہ پروفیشنلزم نہیں ہے. اس طرح انہیلدی انوائرمنٹ کریٹ ہوتا ہے, اور لوگوں کے پورے جو پرسنالٹیز ہیں نا, وہ روئن ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے. اینڈ لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ از ایکسکلوژن اینڈ آئسولیشن. ہم بہت سے لوگوں کو آئسولیٹ کر دیتے ہیں. وی ڈونٹ منگل اپ ود دیم. ہم ان کو اپنی گروپ کانورزیشن میں کاؤنٹ نہیں کرتے, ہم ان کو کسی چیز میں نہیں گنتے. کوئی انیشیٹو لینا ہے, کچھ ان کے آئیڈیاز نہیں لیتے, ان کو اپریشیٹ نہیں کرتے, تو بہت سے لوگ آئسولیشن میں چلے جاتے ہیں, اینڈ اٹ لیڈس ٹو ڈپریشن. اور یہی وجہ ہے کہ بہت سے لوگوں کو ورک پلیس پہ آنے کا دل نہیں ہوتا. وہ کہتے نہیں, مجھے چھوڑ دینا ہے, اور وہ کہیں بھی پھر ایڈجسٹ نہیں ہو پاتے. جب تک ہم کہتے ہیں ہم انکلوسیو اسکول ہیں, آر وی انکلوڈنگ ایوری بڈی؟ اٹ ہیز ٹو بی لائک دس. سو یہ چیزیں, یہ سال ختم ہو رہا ہے, یہ ساری چیزیں اگر ہم کر رہے ہیں انٹینشنلی اور ان انٹینشنلی, یہ چیزیں بھی ختم ہو جانی چاہیے. وی آر انٹرنگ 2025 ایک نئے ایمبیشن کے ساتھ. انکلوژن اینڈ انکلوسیونیس آپ کا میننگ فل ہونا چاہیے. یو ہیو ٹو رول ماڈل وین یو سے دیٹ اٹس مائی انکلوسیو کلاس روم. آر یو انکلوسیو؟ آر یو انکلوڈنگ ایوری بڈی؟ ٹھیک ہے نا. تو یہ ہمارے ایکشنز اور ہمارے ورڈس میں جھلکنا چاہیے. تو مجھے امید ہے کہ یہ ساری چیزیں آپ نے سنی بھی ہوں گی اور دیکھی بھی ہوں گی. تو یو ہیو ٹو ریز یور وائس. اگر یہ آپ کے ساتھ ہو رہا ہے, پلیز, گون آر دا ٹائمس جب ہم چپ رہتے تھے, ڈرتے تھے. دیکھیں, رزق اللہ کے ہاتھ میں ہے. آپ کے نصیب میں رزق لکھا ہے, آپ کی جاب لکھی ہے, وہ کہیں نہ کہیں آپ کو ملے گی, وہ نہیں جائے گی. لیکن ڈرے نہیں. اف یو آر ناٹ ریزنگ یور وائس فار دس اینڈ اگینسٹ دس اینڈ فار یور سیلف, دین نو بڈی از گوئنگ ٹو ہیلپ یو. آپ کی مینٹل ہیلتھ پہ کمپرومائز کسی بھی طرح نہیں کرنا ہے, بیکاز یور مینٹل ہیلتھ از افیکٹنگ یور فزیکل ہیلتھ, اینڈ یور فزیکل ہیلتھ از افیکٹنگ یور ایموشنل اینڈ مینٹل ہیلتھ. وہ آپ کی فیملی لائف پہ بھی افیکٹ کرے گا. ہماری پرسنل لائف روئن ہو جاتی ہے, ہمارے گھر والوں کی روئن ہو جاتی ہے. سو پلیز بی کیئرفل. ڈونٹ گیٹ انوالوڈ ان شیمنگ اینڈ ڈونٹ لیٹ شیمنگ ہیپن. ٹھیک ہے. پھر ملتے ہیں اگلے بار کسی نئی چیز کے ساتھ اور کسی نئی لرننگ کے ساتھ. اوکے جی, اللہ حافظ.